अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान बायोग्राफी की नई वीडियो में आप सबको खुश आमदीद। नाजरीन, आज की वीडियो का मौजू जो शख्सियत हैं उनका नाम है अजहर लोधी। इस दौर की नस्ल को ये बताया जाए कि एक दौर वो भी था जबकि सारे दिन की खबरें सिर्फ 5 बजे या फिर 9 बजे ही सुनने को मिलती थी। उसके अलावा दुनिया में कुछ भी हो जाए उसके बारे में आपको पता नहीं चलता था। तो मोबाइल और इंटरनेट के दौर की नस्ल उस दौर का मजाक उड़ाएंगे। 80 की दहाई से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों को वो वक्त याद होगा जबकि 9 बजे के वक्त बच्चों को माँ या तो खाना खिलाकर सुला देती थी या फिर उनको खामोशी का हुक्मनामा मिल जाता था, क्योंकि अब्बू ने खबरनामा सुनना होता था। पूरे 9 बजे ही घर में खामोशी छा जाती थी। 9 बजते ही घड़ी दिखाई जाती और उसके बाद अपनी बारूक आवाज़ के साथ अजहर लोधी स्क्रीन पर शेरवानी पहने नजर आते। अजहर लोधी को पाकिस्तान का सबसे पहला मेज़बान और न्यूज़कास्टर होने का एजाज़ हासिल है। उनकी ख़ास शोहरत साबिक सदर ज़ियाउल हक की तदफीन की ट्रांसमिशन की मेज़बानी है। अजहर लोधी एक पाकिस्तानी साबिक न्यूज़कास्टर और मुबस्सर हैं जिन्होंने बुनियादी तौर पर 1967 से 1988 के दौरान पाकिस्तान टेलीविज़न में काम किया। 1986 में मुनक्कदा एक गैलप सर्वे में बताया गया कि वो पीटीवी पर दूसरे सबसे मशहूर न्यूज़कास्टर रहे। अब बात करते हैं अजहर लोधी की इब्तदाई ज़िंदगी की। लोधी की पैदाइश जलंधर, बरतानवी हिंदुस्तान में हुई। बातज़ा उनका ख़ानदान पाकिस्तान हिजरत करके रावलपिंडी में आबाद हो गया। रावलपिंडी आने से पहले की बात की जाए तो आप 5वीं जमात के तालिबे इल्म थे जब आपने तारीख़ के नाकाबिले फरामोश वाक़यात को रोनुमा होते हुए देखा। आपको ये एज़ाज़ हासिल है कि आपने कायदे आज़म को 3 मरतबा खिताब करते हुए सुना। पहली दफ़ा पाकिस्तान के क़याम से कबल आपने कायदे आज़म को अजमेरी गेट दिल्ली में खिताब करते हुए सुना, फिर लाहौर में यूनिवर्सिटी ग्राउंड में और तीसरी बार रावलपिंडी में आर्मी स्टेडियम में सुना जब वो एजाज़ात देने के लिए आए। आपके वालिद का नाम अली अहमद ख़ान था। उनकी अंग्रेज़ी बहुत अच्छी थी जिसकी वजह से वो शिमला में वाइसराय हाउस पुलिस थाना में पुलिस इंस्पेक्टर थे। उसके बाद आपके वालिद दिल्ली थाना में भी पुलिस इंस्पेक्टर की नौकरी करते रहे। अजहर लोधी क़याम पाकिस्तान के वक्त अपने ख़ानदान के साथ एक ट्रक पर लाहौर आए जहां उनके दादा AIG पुलिस थे। आपके वालिद का तबादला दिल्ली से 14 अगस्त 1947 को ही लाहौर थाना में कर दिया गया था, लेकिन पाकिस्तान आकर आप अपने वालिद के साथ पिंडी आ गए क्योंकि उनके वालिद ने अपनी पोस्टिंग पिंडी सदर थाना में करवा ली और बैरूनी कचहरी रावलपिंडी के करीब आबाद हो गए। सिर्फ यही नहीं, आपके वालिद अली अहमद ख़ान की तैनाती SP नजफ़ ख़ान के साथ कारी के तौर पर भी की गई थी। यूं आपका ताल्लुक़ नहायत मुहज़्ज़ब और पढ़े लिखे घराने से था। अजहर लोधी ने पाकिस्तान में इस्लामिया हाई स्कूल मरी रोड पर दाखिला ले लिया और तालीम का सिलसिला फिर से शुरू हो गया। 1951 में आप 7वीं जमात के तालिबे इल्म थे जब आपको मालूम हुआ कि कंपनी बाग रावलपिंडी में पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान खिताब करने आ रहे हैं। आप खुशी से खिताब में शामिल होने के लिए चले गए और मुल्क के पहले वज़ीर आज़म के अवामी जलसे में कत्ल के ऐनी शाहिद बन गए। तालीम का सिलसिला जारी रहा और आपने गवर्नमेंट गॉर्डन कॉलेज रावलपिंडी में दाखिला ले लिया। जब आप गॉर्डन कॉलेज में दूसरे साल के तालिबे इल्म थे तो एक बहुत दिलचस्प तरीके से रेडियो के सफ़र का आगाज़ हुआ। अब बात करते हैं अजहर लोधी के रेडियो के सफ़र की। कहानी कुछ यूँ है कि गॉर्डन कॉलेज में अदबी मुकाबले का इनेकाद हुआ करता था जिसमें लड़के और लड़कियां हिस्सा लेते थे। उस मुकाबले में तिलावत, बहस व मुबाहसा और तकारीर हुआ करती थी। जब आप गॉर्डन कॉलेज में साल 2 के तालिबे इल्म थे तो आपने उस अदबी मुकाबले में हिस्सा लिया। रेडियो पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल ZA बुखारी इस मुकाबले की सदारत कर रहे थे। जब उन्होंने आपकी परफॉर्मेंस देखी
تو ریڈیو کے لیے منتخب کر لیا، کیونکہ اظہر لودھی نے کسی کو انگلش اور اردو دونوں زبانوں میں جیتنے نہیں دیا، اور امن دہلوی کی ایک تحریر 16 مختلف آوازوں میں پیش کی۔ زیڈ اے بخاری نے پرنسپل سے اجازت لے کر اظہر لودھی کو دوبارہ سٹیج پر بلایا اور کہا کہ بیٹا آپ مجھے اپنی اصل آواز سنائیے۔ اس کے بعد ان کی وہ ریسائٹیشن ریکارڈ کی گئی اور رات کو ریڈیو پر نشر کی گئی۔ اس طرح ریڈیو کا سلسلہ شروع ہوا اور آپ کی ملاقات ریڈیو کی بڑی شخصیات مختار صدیقی، برہان الدین حسن، ڈرامہ کے پروڈیوسروں اور شاعروں سے ہوئی۔ آپ اس قدر باصلاحیت تھے کہ ان سب کے سامنے زیڈ اے بخاری نے آپ کی تعریف کرتے ہوئے کہا کہ یہ لڑکا مجھ سے بڑا براڈ کاسٹر ہے۔ پھر ایسا سلسلہ شروع ہوا کہ ریڈیو کے مختلف پروگرام، اہم اعلان، کھیلوں کے مختلف ساؤنڈ ایفیکٹس بھی آپ نے اپنی آوازوں میں کیے۔ رفیع پیر اور مونی حمید کے ریڈیو ڈرامہ میں بھی آپ نے کردار کیے۔ ریڈیو آپ کا اوڑھنا بچھونا بن گیا۔ آپ فجر کے وقت اپنے گھر سے پیدل چلتے تھے اور پشاور روڈ پر ریڈیو کے دفتر جاتے تھے۔ آپ 150 روپے کی تنخواہ لیتے تھے، جبکہ ریڈیو پروڈیوسر کی تنخواہ تقریباً 90 روپے ہوا کرتی تھی۔ آپ بہت سے تاریخی واقعات کا حصہ رہے۔ آپ نے 1 اکتوبر 1958 میں ریڈیو سے ایوب خان کے مارشل لاء کا اعلان کیا۔ 1970 کے الیکشنز اور سقوط ڈھاکہ سے پہلے 1965 کی جنگ کی بھی آپ عینی شاہد رہے اور ریڈیو سے خبریں عوام تک پہنچاتے رہے۔ اب بات کرتے ہیں اظہر لودھی کے پی ٹی وی کے سفر کی۔ 1967 میں آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن میں شمولیت اختیار کر لی۔ پاکستان ٹیلی ویژن سے خبریں پڑھنی شروع کر دیں، بعض ڈراموں میں اداکاری بھی کی۔ نیوز کاسٹنگ کے علاوہ کمپیئرنگ کے شعبے میں بھی نام پیدا کیا۔ پی ٹی وی کے انتظامی عہدوں پر بھی فائز رہے۔ پی ٹی وی کے پرائم ٹائم 9 بجے کے خبرنامہ کے آپ مرکزی کردار تھے اور بہت سے تاریخی واقعات کی خبر آپ نے پڑھی۔ اردو زبان میں اپنی مہارت، خوبصورت آواز اور اردو تلفظ کی وجہ سے آپ سالوں تک پاکستان ٹیلی ویژن پر چھائے رہے۔ 1970 میں جب سقوط ڈھاکہ کی خبر آئی تو آپ ڈیوٹی پر تھے اور آپ کے ساتھی تھاڑے مار کر روئے، اور خبر پڑھتے ہوئے آپ بھی اب دیدہ ہو گئے، جس میں تکلیف کا پہلو نظر آتا ہے۔ اظہر لودھی کی ضیاء الحق سے خاص قربت رہی، کیونکہ لودھی کے خیال میں آپ دوسرے ڈکٹیٹروں اور رہنماؤں سے الگ تھے۔ ضیاء الحق کا بہاولپور کے دورہ پہ جانے سے پہلے، جہاں وہ طیارہ حادثہ میں جاں بحق ہو گئے، آپ کی پریزیڈنٹ ہاؤس میں ان سے آخری ملاقات بھی ہوئی۔ مرحوم جنرل ضیاء الحق کے جنازے کی نشریات اور میزبانی بھی آپ نے کی، اور آپ کا سیٹ قبر کے پاس ہی لگایا گیا تھا۔ آپ نے بغیر کسی تحریر کے وہ میزبانی کی، اور اس میں ذاتی جذبات بھی شامل تھے، جس میں ہزاروں کی تعداد میں شرکا رو رہے تھے، یہاں تک کہ آپ بھی رو رہے تھے۔ ضیاء الحق کی تدفین کی ٹرانسمیشن کی میزبانی کرنے کے بعد آپ کو ٹی وی سے الگ کر دیا گیا۔ آپ نے ریٹائرمنٹ کے بعد 16-17 سالوں تک محفل میلاد سجائیں اور سیرت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس بھی کی، اور آپ نے پی ٹی وی میں کل برطانیہ قومی نعت مقابلہ بھی شروع کیا۔ آپ کو 14 اگست 1986 کو حکومت پاکستان نے صدارتی تمغہ برائے حسن کارکردگی بھی عطا کیا۔ آپ کو نگار ایوارڈ سے بھی نوازا گیا۔ آپ اس وقت پاکستان میں ہی رہائش پذیر ہیں۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہماری آج کی ویڈیو ختم ہوتی ہے۔ اگر ہماری دیگر ویڈیوز کی طرح آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، اپنے ساتھیوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اللہ حافظ۔